बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह से मजबूत ताल्लुक और फिर मायूसी नहीं। हम सोचते हैं नहीं हमारी दुआ नहीं सुनी जाएगी। इन्नहु हुवस समीउल अलीम, वो खूब सुनता है, खूब जानता है। ऐसा नहीं कि नहीं सुनता, ऐसा नहीं कि दुआ कबूल नहीं होगी, सब होगा। तुम ये देखो कि तुम्हारी दुआओं में कितना खुलूस है, तुम्हारी दुआओं में कितनी तड़प है, उसमें यकीन कितना है, भरोसा कितना है, एतमाद कितना है, तुमने रब को रब माना कितना है। ये एक वाक़या सुना रही है किसी एयरफोर्स के ऑफिसर का कि एक दफ़ा फ्लाइट के दौरान इंजन फेल हो गया है और उनको ये यकीन होने लगा कि अब मेरी डेथ हो जाएगी। तो कहते हैं कि मैंने पूरी कोशिश की कि किसी तरह मैं कलमा पढ़ सकूं, लेकिन कलमा मेरे मुंह से निकल नहीं रहा था। एक तो ऑब्वियसली घबराहट और शदीद खौफ का वक्त होता है, तो इंसान को बहुत सी चीज़ें फिर शऊरी तौर पर याद करके बोलना वाकई मुश्किल होता है। लेकिन वो कहते हैं कि वो चीज़ें जो मैं ज़्यादा कसरत से सुनता था वही मेरी ज़बान पर आ रही थी, और फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने उनको बचा लिया और उनकी ज़िंदगी बदल गई। लेकिन ये एक बहुत बड़ी हकीकत है कि जो गुफ्तगू आप आमतौर पर करते हैं, जो आपके ख्यालात होते हैं, जो आपकी सोचें होती हैं, वो आपने देखा होगा रात को सोते वक्त उन्हीं के साथ आप सोते हैं। यानी सोना हर रोज मौत का एक एक्सपीरियंस करना है बगैर पेन के। मौत और नींद इन दोनों में बहुत ज्यादा रिजेम्बलेंस है। तो हर रोज जब आप सोते हैं तो आप एक तरह से मौत का तजुर्बा करते हैं, बिल्कुल गुम हो जाते हैं, कॉन्शियस आपका उससे खत्म हो जाता है। तो जिन एहसासात के साथ आप सोते हैं, तक बच्चों में आपने देखा होगा कि आखिरी बात जिस पे बच्चा जिद करके या जो आप उसे कह के सोते हैं या जो आपसे मुतालबा करते करते सोते हैं, आमतौर पर जब वो बच्चे उठते हैं तो उठते ही थोड़ी देर के बाद फिर वही बात करने लगते हैं। और आपको भी जो फिक्र और जो गम सोते वक्त होता है, जब आपकी आंख खुलती है तो उस वक्त भी आपके ऊपर वही कैफियत तारी होती है। ये एक्सपीरियंस हम दुनिया में भी कर रहे होते हैं और क़यामत को भी यही एक्सपीरियंस करेंगे। जो तफक्कुरात, जो लोगों के बारे में हमारी सोच, जो पॉजिटिव या नेगेटिव थिंकिंग, अल्लाह ताला के बारे में हमारा गुमान और यकीन, हमारी मोहब्बत, हमारे एहसासात, जो कुछ भी हमारे साथ है, वो जिस हाल में हम होते हैं उसी में एंड होगा और उसी के साथ फिर दोबारा उठाए जाएंगे। असल में यही हमारे इम्तिहान होते हैं कि खौफ में, गम में, मुश्किल में, परेशानी में हम अपनी अक़दार को कितना थामे रखते हैं और कितने फिसलते हैं और कितना भूलते हैं और कितना छोड़ देते हैं। कोई मुश्किल है, सबसे पहले क्या छूटता है? नमाज छूटती है आमतौर पर। कोई खुशी का मौका है, सबसे पहले क्या छूटता है? नमाज छूटती है। नमाज एक टेस्ट है ना, जो अल्लाह ताला के साथ हमारा एक बॉन्ड या हमारा जो एक ताल्लुक है उसको जाहिर करता है। तो जब हर मुश्किल में वो बॉन्ड ही टूटता है, वो जाहिरी ताल्लुक टूटता है, भूख हो, नींद हो, गम हो, खुशी हो, सबसे पहले जो ब्रेक आती है वो नमाज में आती है, या गफलत या डिलेज या वटेवर। तो जब उसी से राब्ता मजबूत नहीं है तो फिर बाकी ये सब कुछ की उम्मीद और तमन्ना किस लिए? अच्छा, यहाँ ये जो है इदफा बिल्लती ही अहसन, ये जो फार्मूला है, ये एक और हम सबका बहुत बड़ा इम्तिहान है। ना मुआफिक, ना खुशगवार और ना पसंदीदा हालात में अहसन रवैया अख्तियार करना, बुराई का जवाब भलाई से देना। अमूमन हमारा रवैया क्या होता है? किसी ने अगर छोटी बुराई की हमसे तो हम उससे बड़ी जब तक ना कर चुके तो तसल्ली नहीं होती, और सिर्फ उससे नहीं, उसको नशर ना कर चुके जब तक। हजरत खदीजा का वाक़या सुनाऊंगी। इब्न इसहाक कहते हैं कि मक्का में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अम्र हक का ऐलान किया तो आपको वहां के लोगों की तरफ से सख्त अजियत और मुखालफत का सामना करना पड़ा। ये मुखालफतें बाज़ वक़्त घर के अंदर होती हैं, बाज़ वक़्त बाहर होती हैं, कहीं भी हो सकती हैं। आपकी अहलिया खदीजा बिन्त खुवैलिद फौरन ही आप पर ईमान ले आई, मुखालफतों के बावजूद आपको मान लिया, किसी की परवाह नहीं की कि लोग क्या कहते हैं। अब तक वो आपकी जिंदगी में शरीक थी, अब वो आपकी मुसीबतों में भी शरीक हो गई। मुखालिफिन आपके गिर्द जमा होकर शोर मचाते, तरह तरह से आपको सताने की तदबीरें करते। यही हालात थे कि एक रोज खुदा के फरिश्ते जिब्रील अलैहिस्सलाम आपके घर आए। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि खदीजा को उनके रब की तरफ से सलाम पहुंचा दीजिए। इसके बाद जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं खदीजा को एक ऐसे घर की खुशखबरी दे दूं जो मोतियों का है, वहां न शोर है और न तकलीफ है। उमिरतु अन उबश्शिर खदीजत बिबैतिन मिन क़सबिन ला सख़ब फ़ीही वला नसब। ये हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के लिए एक बशारत थी, लेकिन आम अहले ईमान के लिए एक नसीहत, एक सबक कि उनको ये बशारत क्यों मिली, उनके लिए अल्लाह ताला का सलाम क्यों आया, उनके लिए जिब्रील अलैहिस्सलाम के जरिए जन्नत के उस खास महल का वादा क्यों किया गया। और ये एक पेशगी खबर थी ना, अबशिरू बिल जन्नत अल्लती कुंतुम तुअदून। ये सिर्फ उनके लिए नहीं थी, ये तो सब अहले ईमान के लिए एक तरह से वादा है। लेकिन उस सूरत में जब क्वालिटीज भी वही हो जो उनके अंदर थी। ये हम सबको कामयाबी का एक रास्ता दिखाता है कि कामयाबी का रास्ता है कहाँ से। मोमिन को मौजूदा दुनिया में सरकश इंसानों की तरफ से अजियतें पेश आती हैं। यानी हो नहीं सकता कि आपकी दुनिया तानों से, परेशान कुन बातों से खाली हो जाए। उनका शोर और उनके इश्तियाल अंगेज अल्फाज सुनने पड़ते हैं, यानी आपको लोगों की तरह तरह की बातें सुननी पड़ती हैं। ऐसे मौके पर मोमिन को यह नहीं करना कि वो ऐसे लोगों से लड़ने लगे। क्या नहीं करना, क्या नहीं करेंगे बताइए? कहीं से भी इश्तियाल अंगेज खबर सुने, कहीं से भी नापसंदीदा बात सुने, कोई गाली गलोच सुने, कोई झूठ, फरेब, धोखा, किसी भी किस्म की कोई बात, तो आपको यह नहीं करना कि जवाबन आप उनसे लड़ने लगे। इसके बरअक्स मोमिन को चाहिए कि वो उनको नजरअंदाज करते हुए अपनी तवज्जो आखिरत की तरफ मोड़ दे, अपने काम, अपने मिशन, अपने मकसद पर और अपनी आखिरत पर नजर रखे। वो अल्लाह ताला से कहे कि खुदाया मुझे इन नाखुशगवारियों पर सब्र की तौफीक दे और मेरे लिए जन्नत में एक ऐसा घर बना दे जहां न कोई तकलीफ हो, न किसी किस्म का शोर गुल हो। दुनिया में एक इंसान खुदा परस्ती का पैगाम लेकर खड़ा हो
اور انسان پرست لوگ اس سے بگڑ کر اس کے خلاف شور و غل کریں. یہ عام طور پر ایسا ہوتا ہے، وہ اللہ کے لیے کام کرنے کی طرف پکارے مگر لوگ اس کو ستانے اور پریشان کرنے کے درپے ہو جائیں. ان سب کے باوجود اگر وہ صبر کرے تو ایسے شخص کے لیے اللہ کا یہ فیصلہ ہے کہ اس کو اگلی دنیا میں قیام کرنے کے لیے ایسا نفیس ماحول دے گا جہاں وہ ابدی طور پر شور اور تکلیف دونوں سے محفوظ رہ کر پر راحت زندگی بسر کر سکے گا. لیکن ہم ہر چھوٹی بڑی بات پہ اوفینڈ ہو جاتے ہیں، آپے سے باہر ہو جاتے ہیں، جوابی حملے کرتے ہیں، غلط ہتھ کنڈے اختیار کرتے ہیں، مسائل کے حل کے لیے حرام رستے اور حرام کام کرتے ہیں. بدگمانی، غیبت، الزام تراشی، بہتان تراشی، یہ ساری چیزیں ہم نے اپنے لیے حلال کر رکھی ہیں. پھر اللہ کی مدد کہاں سے آئے گی؟ ہمارے اوقات میں برکت کہاں سے ہوگی؟ دین کا کام کہاں سے پھلے پھولے گا؟ دعوت اللہ کا کام کیسے ہوگا جب ہمارے اندر صبر ہی نہیں؟ ہم پی نہیں سکتے، ہم برداشت ہی نہیں کر سکتے، ہم بھلا ہی نہیں سکتے، ہم معافی نہیں کر سکتے، ہم نے اپنی ساری انرجی وہی فوکس کر رکھی ہے. تو پھر ابشروا بالجنت، وہ خوشخبری اور وہ میٹھے بول آپ کے کانوں میں کہاں سے وسپر کریں گے؟ وہ غموں میں بھی مسکرانا کہاں سے آپ سیکھیں گے؟ وہ دکھوں اور تکلیفوں میں بھی آپ اپنے پاؤں میں لغزش نہ آنے دیں اور اپنا کام کرتے چلے جائیں، یہ کہاں سے ہوگا؟ یہ نہیں ہو سکتا، یہ ایسے لوگوں کے حصے میں نہیں آتا. ہمیں یہ تو یقین ہوتا ہے کہ زہر کی گولی کھائیں گے تو مر جائیں گے، یقین ہے نا سب کو، لیکن ہم میں سے کتنے لوگ جھوٹ کو زہر کی گولی سمجھتے ہیں؟ غرور اور تکبر، حسد، الزام تراشی، بددیانتی، غصب، وعدہ خلافی، بے اصولی، انانینت، اپنی غلطی نہ ماننا، احسان فراموشی، خود غرضی، انتقامی کاروائیاں، اشتعال انگیزی، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ فلیئر اپ ہو جانا، موڈ دکھانا. کیا یہ سب زہر کی گولیاں نہیں ہیں؟ ان سب کو کھا کے ہم صحت مند ہو سکتے ہیں؟ کہ یہ سب کچھ ہماری اخلاقی موت کا پیغام نہیں ہے؟ کیا یہ سب ہمارے میزان میں ہماری نیکیوں کو کھانے والے اعمال نہیں ہیں؟ لیکن ہم نے ان سب چیزوں کو اپنے لیے جائز قرار دے رکھا ہے. پھر ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ ہم دین کا کوئی بہت اچھا کام کر لیں. محال ہے. جب تک اپنی اس نیگیٹیوٹی پر قابو نہیں پا سکتے، اور آپ خود نہیں پا سکتے اللہ کی مدد سے، دنیا کی کوئی طاقت آپ کو کوئی بھی مدد نہیں دے سکتی، کوئی آپ کی مدد نہیں کر سکتا، کیونکہ آپ کا اپنا ارادہ نہیں ہے، آپ خود اپنے حصے کا کام نہیں کر رہے. اللہ کی مدد اس کو آتی ہے جو خود قدم اٹھاتا ہے، جو خود کوشش کرتا ہے. اور یہ صرف وہ کر سکتے ہیں جن کے اندر صبر ہوتا ہے، جو برائیوں کو دفن کرنا جانتے ہیں، جن سب چیزوں کو بھول سکتے ہیں. لیکن ہمارے تو دل کے آئینے میں یہی سب کچھ سجا ہوا ہے. پھر اللہ کو ہم جیسے لوگوں کی کیا ضرورت ہے؟ وہ بے پرواہ ہے، بے نیاز ہے. نہ اسے ایسے گندے لوگوں کی عبادت کی ضرورت ہے، نہ ان کی اوپر کے ذکر اذکار کی ضرورت ہے. بس تو خالص لوگ چاہیے جو واقعی اس کے معیار پہ پورے اترتے ہیں، جن کا ظاہر اور باتیں نیک ہو، جن کی زبان اور دل میں موافقت ہو. کبھی اپنی اس کمزوری کا ہم نے جائزہ لیا کہ کسی نے ہمارے ساتھ اچھا نہ کیا ہو اور ہم اس کو معاف کر کے کھلے دل سے آگے بڑھ کے سلام کرنے والے اور ملنے والے ہوں، گویا اس نے ہمارے ساتھ کچھ کیا ہی نہ ہو. اور ایسا نہیں کہ ہم صرف پریٹینڈ کر رہے ہوں، واقعی ایسا کر رہے ہوں. اور جب تک ایسا کرنے کی صلاحیت ہمارے اندر نہیں، ہم خود سے اپنے اندر سے کمزور ہیں. تو اگر ہم واقعی چاہتے ہیں کہ اللہ کی مدد آئے تو اس کے لیے اپنی اس کمزوری پہ قابو پانا بے حد ضروری ہے. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا. ایک ہوتی ہے استقامت اور ایک ہوتی ہے ضد اور ہٹ دھرمی اور انانینت. ہمارے اندر استقامت نام کی شے بہت کم ہے، لیکن ضد اور ہٹ دھرمی بہت ہے. جہاں ہماری سوئی اٹک جائے وہاں سے ہم ملنے کا نام نہیں لیتے، چاہے ہم غلطی پر ہو، مانتے نہیں. یہ ایک غلط سینس کی استقامت ہے. اور یاد رکھیے کہ ضد اور ہٹ دھرمی کا شکار لوگ خود برباد ہوتے ہیں. اس کی ایک چھوٹی سی مثال، قدرتی آفتوں میں سب سے بڑی آفت زلزلہ ہے. یعنی جتنی بھی آفتیں، طوفان، آندھی، بارش وغیرہ ہوتی ہیں، ان میں سب سے بڑی آفت زلزلہ ہے. قدیم ترین زمانے سے انسان زلزلوں کا شکار ہوتا ہے. زلزلے میں جو انسانی موتیں واقع ہوتی ہیں ان کا سب سے بڑا سبب مکانوں کا گرنا ہے. جب زلزلے کا جھٹکا آتا ہے تو مکانات اچانک گر پڑتے ہیں اور چھوٹے بڑے سب اس کے نیچے دب کے مر جاتے ہیں. انسان نے اپنے تجربات میں یہ معلوم کیا ہے کہ جو مکان جتنا زیادہ مضبوط ہوتا ہے اتنی ہی آسانی سے زمین بوس ہوتا ہے، اتنا زیادہ جلدی گرتا ہے. اس سے یہ نتیجہ اخذ کیا گیا کہ زلزلے سے پیدا ہونے والے نقصانات سے بچنے کی تدبیر مکانات کی مضبوطی نہیں بلکہ اس کی کمزوری ہے. مضبوط مکان بے لچک ہوتا ہے، وہ زلزلے کے مقابلے میں مستحکم طور پہ کھڑا رہنا چاہتا ہے. مضبوط مکان اس میں لچک نہیں ہوتی، اسٹرانگ سالڈ ہوتا ہے. یعنی دوسرے لفظوں میں آپ یوں کہیے کہ ضد اور ہٹ دھرمی کا شکار ہوتا ہے کہ میں نے نہیں ہٹنا، تم بدل جاؤ، مجھے نہیں بدلنا. اب کیا ہوتا ہے، چونکہ شدید زلزلے کا جھٹکا یعنی زندگی میں آنے والی آزمائشیں جو ہمیں ہر طرف سے پیش آتی ہیں، ہم ہر روز زلزلوں سے